ہے کہ میں बैंक लूटूं या किसी के घर डाका डालूं तो मातम हराम है, और अगर इश्क हुसैन पैदा हो, इश्क अहले बैत पैदा हो तो मातम हलाल है। मातम पे बहस ना कर, हलाल और हराम पे बहस कर। और साइंस भी मातम को नहीं समझ पाई। साइंस भी ये कहती है कि दिल के अंदर जो है वो नरम टिश्यूज होते हैं, ज्यादा पंच न किया करो कि वो टिश्यूज फट जाते हैं। 3 या 4 पंच करने से वो टिश्यूज फट जाते हैं, बंदा मर जाता है। मातमी 6 घंटे मातम करके साइंस के मुंह पर तमाचा मार के बताता है कि तेरा साइंस और है, मेरा हुसैन और है। आले मोहम्मद आपको सलामत। तेरा साइंस और है, मेरा हुसैन और है। मातम एक मौजज़ा है जो साइंस की भी समझ में नहीं आ सका, वरना साइंस ये कहती है कि जब एक छुरी किसी को लगे तो वो दूसरे इंसान पे न चलाओ, असरात होते हैं, कैंसर पैदा हो जाती है, बंदा मर जाता है। मातमी एक ही संगल 10 बंदे चलाकर बताते हैं कि हमारा खून एक ही हो जाता है मातम के दौरान। ये कमाल है हुसैन इब्न अली का। अब लोग सवाल कहते हैं कि ताजिया क्यों निकालते हैं? सबसे पहले ताजिया किसने निकाला? आइए मैं आपको बताता हूं। हिंदुस्तान के बहुत बड़े बादशाह थे अमीर तैमूर। कुछ लोग जानते हैं, कुछ नहीं जानते। जो मेरे नौजवान बैठे हैं उनके लिए, अमीर तैमूर ये सबसे बड़ा बादशाह था हिंदुस्तान का। इसे इमाम हुसैन से मोहब्बत कैसे हुई? किताब का नाम है तारीख फरिश्ता, अहले सुन्नत की किताब है, उससे पढ़ रहा हूं। तारीख हिंदुस्तान नाम उसका, तारीख फरिश्ता है हिंदुस्तान की तारीख। तमाम बादशाहों का जिक्र है। 4 जिल्दें भी हैं, 7 जिल्दें भी हैं, ये 4थी जिल्द में है। अमीर तैमूर को मोहब्बत कैसे हुई इमाम हुसैन से? तारीख ये कहती है कि अमीर तैमूर को एक दिन एक जड़ी बूटी की जरूरत पड़ी जो शहर इराक में मिलती थी। उसने अपने खास वजीर को भेजा कि जाओ इराक से वो जड़ी बूटी लेकर आओ। उसका वजीर निकल पड़ा जड़ी बूटी लेने। 1 महीने तक उसका वजीर वापस नहीं आया। उस अमीर तैमूर बादशाह के घर में, उसके महल में 4 नजूमी होते थे जो अलग अलग कोनों में बैठते थे। जब भी किसी से जंग करनी हो अमीर तैमूर उनसे सलाह लेता था। वो हिसाब करके बताते थे कि हमें फतह होगी। कहीं पे जाना हो तो हिसाब करता था, कहीं पे ठहरना हो तो हिसाब करवाता था। यानी हर काम उन 4 नजूमियों से पूछ कर करता था। 1 महीना हो गया, वजीर घर नहीं आया। उसने नजूमियों से कहा कि जरा हिसाब करो मेरा वजीर कहां है। उन 4 नजूमियों ने जब हिसाब किया, हिसाब करने के बाद उन्होंने एक ही फिक्रा कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बादशाह सलामत, आपका वजीर मर गया है। बादशाह ने कहा ठीक है, मर गया होगा। ठीक 1 महीने के बाद वजीर सही सलामत दरबार में आ गया। बादशाह परेशान कि वजीर तो जिंदा है। बादशाह ने ऐलान किया इन 4 नजूमियों के सर कलम कर दिए जाए। इन्होंने झूठ कहा मुझसे, वजीर तो जिंदा है। 4 नजूमियों के सर नीचे झुके हुए हैं। जल्लाद तलवार तान कर खड़ा है कि एक नजूमी ने कहा बादशाह सलामत रुक जाओ, आपने हमें कत्ल करना है, हमने कत्ल होना है, लेकिन एक बार वजीर मिला हमसे। उसने कहा ठीक है। वजीर दरबार में आ गया। नजूमी ने रो कर कहा वजीर हमारी जिंदगी और मौत का सवाल है, सच सच बताना कि ठीक 1 महीना पहले जुमेरात के दिन मगरिब के वक्त तू कहां था? वजीर कुछ देर सोचने के बाद उसने कहा मैं कब्र हुसैन पर था, मैं कब्र हुसैन पर था। नजूमी ने कहा बस बादशाह हमें कत्ल न करो, हम सच्चे हैं। कहा कैसे सच्चे हो? तूने कहा था वजीर मर गया है, ये तो जिंदा है। नजूमी ने हाथ जोड़कर कहा बादशाह सलामत, जब हम सारों ने हिसाब किया, हमारे हिसाब ये बताया था, हमारा हिसाब कि वजीर बहिश्त में है, और अकल ये कहती है कि बहिश्त में वो जाता है जो मर जाता है। हमें क्या पता जमीन पर एक बादशाह ऐसा भी है जिसने फर्श को अर्श बना दिया है। हमने तो हिसाब किया था कि वजीर जन्नत में है। अकल ये कहती है कि जन्नत में वो जाता है जो पहले मर जाए, मरने के बाद जन्नत जहन्नम मिलती है। लेकिन हमें क्या पता कि जमीन पर एक बादशाह ऐसा भी है जिसने फर्श को अर्श बना दिया है।
हर साल 1 लाख का लश्कर लेकर जायरीन को लेकर अमीर तैमूर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करने जाता था अकीदत से। अमीर तैमूर के मरने से 1 साल पहले इमाम हुसैन ने हालत बेजारी में फरमाया कि तैमूर अगले साल तुम ना आना। तो मौला अगले साल अगर मैं नहीं आऊंगा तो मैं तो मर जाऊंगा। मौला ने फरमाया ख्वाब में आकर कि तू परेशान न हो, तू ताजिया बना, मेरे रोजे की शबी बना, मैं हुसैन वादा करता हूं अगले साल तू ना, मैं हुसैन चल के आऊंगा तेरे पास। जो सबसे पहला ताजिया बनाया था वो अमीर तैमूर ने बनाया था और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हुक्म के मुताबिक बनाया था। जिसने इसको लकड़ी समझा वो तबाह हुआ, बर्बाद हुआ। ये लकड़ी नहीं, ये मौला के रोजे की शबी है, बल्कि शबी भी नहीं, मौला का रोजा ही समझे इसे। जो भी अकीदत से वहां नहीं जा सकता इसे चूमे, गोया उसने करबला में जाके इमाम के रोजे को चूमा है। और फिर एतराज करते हैं जी शबी क्यों बनाते हो, शबी बनाना बिद्दत है। मैं उनसे पूछता हूं कि मुझे ये बताओ जो तुमने मस्जिदें बनाई हुई हैं ये असल है या शबी है, ये क्या है? ईंटें तुम खुद लाते हो, गारा तुम खुद बनाते हो, सीमेंट तुम खुद लाते हो, तामीर खुद करते हो, फिर कहते हो ये अल्लाह का घर है। ये शबी नहीं तो और क्या है? सबसे पहली जो मस्जिद बनी थी मस्जिद उकबा जो मदीने में मौजूद है, ये उस मस्जिद की शबीहें बनाते आ रहे हैं और फिर कह रहे हैं अल्लाह का घर है। तू अल्लाह के घर की शबी बना सकता है, हम हुसैन के रोजे की शबी नहीं बना सकते। तवज्जो है हज़रात की, नहीं बना सकते। कुरान मजीद ये जो हमारे पास मौजूद है ये क्या है? ये शबी नहीं है। असल कुरान कहाँ है? रसूल के दिल पे नाजिल हुई है कुरान, और जो जमा किया गया वो अमीर अल मोमिनीन ने जमा की। असल कुरान तो मदीने में है। ये जितने कुरान हमारे पास हैं कंपनियों में, ताज कंपनी आपने सुना है, ये कंपनियों में खुद छापते हैं, फिर इनको डेकोरेशन करके मार्केट में आम करते हैं कुरान मजीद। इतनी कुरानें जो हमारे पास मौजूद हैं ये क्या है? ये असल है, लफ्ज असल है लेकिन है तो शबी ना। फिर हमसे एतराज करते हैं शबी, तुम्हारी नमाजें भी शबी हैं, तुम्हारी नमाजें भी शबी हैं। असल नमाज किसने पढ़ी? आलमीन के रसूल ने, उनसे नकल करके कॉपी करके तुमने नमाजें पढ़ी हैं। तुम्हारी नमाजें भी शबी हैं, तुम्हारा कुरान भी शबी है, तुम्हारी मस्जिदें भी शबी हैं। फिर हम पे एतराज करते हो कि शबी बनाना बिद्दत है। तुम्हारी पूरी जो मजहब है वो शबी है, शबी से मंसूब है। आलमीन के रसूल के पास मुझे एक वाक़या याद है कि मुर्शिद, बुखुल नहीं करूंगा, जो मिंबर पर बुखुल करता है वो बखील होके मरता है, बुखुल नहीं करना चाहिए। आलमीन के रसूल के पास एक बंदा आया, उसने कहा या रसूल अल्लाह मैंने मन्नत मांगी थी कि मेरी फुला मन्नत पूरी हो जाए, मैं जन्नत के दरवाजे पे जाके सजदा करूंगा। या रसूल अल्लाह मेरी मन्नत तो पूरी हो गई, अब मैं जन्नत के दरवाजे पे कैसे सजदा करूं? आलमीन के रसूल ने फरमाया परेशान ना हो, अपने वालिदैन की पाँव पे जाके सजदा करो, तूने ऐसे समझी जन्नत के दरवाजे पे सजदा किया। उसने कहा या रसूल अल्लाह ये बात तो ठीक है लेकिन मेरे वालिदैन तो जिंदा नहीं, वो तो अल्लाह को प्यारे हो गए। फिर आलमीन के रसूल ने फरमाया परेशान न हो, उनकी कब्रों पे जाके सजदा करो, तूने जन्नत के दरवाजे पे सजदा किया। कि या रसूल अल्लाह उनकी कब्रें मिट गई, मुझे नहीं पता कब्र कहाँ है। खुदा की इज्जत की कसम, आलमीन के रसूल ने फरमाया परेशान न हो, थोड़ी सी मिट्टी इकट्ठी कर ले, एक छोटी सी कब्र अलग बना, एक कब्र अलग बना, उनको शबी दे के मेरी अम्मा की कब्र है, ये मेरे अब्बू की कब्र है, वहां पे सजदा कर, गोया तूने जन्नत के दरवाजे पे सजदा किया है। उनकी शबी बना। हमारा पूरा मजहब शबी से मुसल्लक है, फिर कहते हो शबी बनाना। और एक और सवाल किया जाता है हमसे कि आप जुलजना बरामद करते हैं, जुलजना क्यों निकालते हैं आप? मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कहता हूं कि मेरे कौम का एक छोटा सा बच्चा भी हो, मुहर्रम के अलावा किसी घोड़े को उसने चूमा है क्या? कभी बोसा दिया है या कभी हाथ जोड़ा है? नहीं। पूरी जिंदगी बगैर मुहर्रम के कभी भी किसी घोड़े को सलाम नहीं करता। लेकिन जब 10 मुहर्रम को जुलजना की शबी बरामद होती है तो इमाम हुसैन के जुलजना की शबी मानकर उसे पूछता भी है, उसे बोसा भी देता है। यह अकीदत और मोहब्बत है हमारी। फिर कहते हैं ये बिद्दत है। आलमीन के रसूल, ये अहले सुन्नत की किताब में मौजूद है। मौला घोड़े की शबी बने थे जिंदगी में इमाम हुसैन के।
مولا نے کہا حسین میں تیرا گھوڑا ہوں، مجھ پہ سوار ہو جا۔ بالکل عالمین کے رسول اس طرح گھوڑے کی شبیہ بنے امام حسین پیٹھ پر سوار ہوئے۔ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ نے جب دیکھا کہ عالمین کے رسول جھکے ہوئے ہیں، اوپر حسین ابن علی بیٹھے ہیں اور گھوڑا بنا کر حسین چلا رہے ہیں، کبھی رسول دائیں جا رہے ہیں کبھی بائیں جا رہے ہیں، دیکھ کر دوسرے خلیفے نے کہا سبحان اللہ نعم المرکب یا رسول اللہ، سوار کتنا عظیم ہے یا رسول اللہ۔ عالمین کے رسول نے کہا تجھے سوار نظر آ گیا، سواری نظر نہیں آئی؟ سوار اتنا عظیم ہے، سواری کتنی عظیم ہے۔ رسول نے امام حسین کی زندگی میں ذوالجناح کی شبیہ بنا کر ہمیں بتایا ہے کہ امام حسین کے ذوالجناح کی شبیہ بنانا بدعت نہیں، رسول کی سنت ہے۔ یہ عالمی مل کے سارے یہ رسول کی سنت ہے۔ سبیلوں پہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ آپ سبیلیں کیوں پلاتے ہیں؟ بھائی تو سبیل نہیں مان، تو پانی پی۔ ہمارے مرشد میں مرشد ایک ہندو رہتا ہے، اب بھی موجود ہے، اس کی دکان موجود ہے چوک پر۔ وہ گرمیوں کے موسم میں ایک بڑا سا کولر اس نے لیا ہوا ہے، ایک بچے کی اس نے ڈیوٹی لگائی ہے کہ اس میں پانی بھی ختم نہ ہو، برف بھی ختم نہ ہو۔ ہر بندہ، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، میں مرشد میں رہا، ہر بندہ مولوی ہو، بچہ ہو، بڑا ہو، بزرگ ہو، ہر بندہ وہاں سے گزرتا بھی ہے، پانی بھی پیتا جا رہا ہے۔ میں حیران ہو گیا کہ لمبی لمبی داڑھی والوں نے بھی وہاں سے پانی پیا ہے، تمہیں شرم نہیں آتی؟ ایک ہندو کے پانی بھرے ہوئے تم پیتے ہو، حسین کے نام پہ سبیل پینے کو تمہیں موت ہے۔ ایک ہندو نے کولر رکھی، وہاں کا تم پانی پیتے ہو، بدعت نہیں؟ پتا چلا انہیں سبیل سے بدعت نہیں، سبیل سے انہیں جلن نہیں، انہیں حسین کے نام سے دشمنی ہے، امام حسین علیہ السلام کے نام سے دشمنی۔ تو یہ دشمن آل محمد ہے۔ میں کہتا ہوں اعتراض کرنے کی ضرورت نہیں۔ مجلس حسین میں مومن تشریف فرما ہوتے ہیں۔ مومن لفظ ایمان سے نکلا ہے، ایمان امن سے نکلا ہے۔ جہاں مومن ہوگا وہاں امن ہوگا، جہاں امن ہوگا وہاں مومن ہوگا۔ مومن اور امن منزول ہیں، لازم و منزول ہیں۔ ہم اپنی مجالس میں یہ دعوت فکر دیتے ہیں کہ آئیے ہمارے مجالس میں شریک ہوئے۔ یہ احتجاج ہے، ظلم کے خلاف احتجاج ہے، مظلوم کے ساتھ یکجہتی ہے۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ آپ نے کشمیر کے لیے ریلیاں نکالی، کشمیر کے لیے آپ نے جلوسیں نکالی، کیوں نکالی آپ نے؟ وجہ تو صاحبان عقل یہ کہیں گے کہ ہم نے ظالم کے خلاف آواز اٹھائی ہے، مظلوم کے ساتھ ہیں ہم، کشمیر کے ساتھ۔ کشمیر مظلوم ہے، ہم کشمیر کے ساتھ ہیں، ظالم کے خلاف ہیں۔ تو ہم بھی روڈوں پہ جب جلوس نکالتے ہیں تو یہ مظلوم سے یکجہتی ہے اور ظالم کے خلاف آواز ہے کہ ہم آج بھی حسین کے ساتھ ہیں، یزید کے ساتھ نہیں۔ مولا سلامت رکھے۔ کشمیر کے لیے جلوسیں نکال سکتے ہو، حسین کے لیے نہیں نکال سکتے۔ حسین جیسا مظلوم کوئی ہے کائنات میں؟ لوگوں کو عقل نہیں، شعور نہیں۔ آپ آئیے، میں نے دعوت فکر مسئلہ سنت، لوگوں نے مجھ سے ایک سوال کیا تھا، بھائیوں نے، میں بیٹھا ہوا تھا مرشد میں، انہوں نے بہت سارے ایک لمبی لسٹ میرے سامنے رکھی کہ قبلہ یہ پینا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، وہ کرنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے محرم میں کیا۔ میں نے کہا سب کچھ چھوڑو، میں ایک جملہ دیتا ہوں، بس اس جملے پر عمل کر لو تو میں اپنے سارے سوالوں کے جوابات مل جائیں گے۔ اس نے کہا کون سا جملہ؟ میں نے کہا تم یہ سمجھو کہ تمہارے گھر میں فوتگی ہو چکی ہے، اب جو تم نے کرنا ہے فوتگی کے بعد وہ تم کرو۔ فوتگی کے بعد تمہیں ہار سنگار کرنا ہے، کرو۔ گھر میں فوتگی ہونے کے بعد تم نے بناؤ سنگار کرنی ہے، شادی کرنی ہے، کرو، جو کچھ تمہیں کرنا ہے کرو، لیکن ذہن میں یہ رہے محرم کے ایام میں کہ میرے گھر میں فوتگی ہو چکی ہے، کیونکہ امام حسین عالمین کے امام ہیں، وہ صرف شیعوں کے امام نہیں، عالمین کے رسول کے لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لکون للعالمین نذیرا۔ اے محمد ہم نے تمہیں عالمین کا رسول بنایا، رسول عالمین کے رسول ہیں، اور اسی رسول نے فرمایا ہے الحسین منی وانا من الحسین، میں حسین سے، حسین مجھ سے ہے، یعنی جس عالمین کا رسول میں ہوں اس عالمین کے امام ہیں حسین۔ یہ مظلوم کے ساتھ ہم یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ آپ آئیے ہمارے جلوسوں میں شریک ہوئیے، مسلمان سب ایک ہیں۔ ہم آپ کو یہ نہیں کہتے کہ آپ آگے قمیضیں اتار کے ماتم کیجئے، آپ جلوس میں شریک تو ہوئیے کہ جب اللہ کی بارگاہ میں رجسٹر جائے تو یہ تو ہو کہ فلاں فلاں بندہ امام کی جلوس میں آیا تھا۔ یہ اظہار محبت ہے،
अज़हारी अकीदत है, लेकिन लोगों को ये बात समझ नहीं आती। बस हज़रान इमाम मज़लूम, फ़ज़ाइल इतना काफ़ी है, इन बातों पे गौर व फिक्र कीजिएगा। आज के दिन मेरी हर किसी से मिन्नत है कि मुंह को छुपा के न रोइएगा, बल्कि धाड़े मार मार के इमाम हुसैन को रोइएगा। इमाम हुसैन को रोने से शक्ल टेढ़ी नहीं होती, बल्कि इमाम राज़ी होते हैं। छठे मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रहम करे उन आवाज़ों पर जो हमारी मज़लूमियत में बुलंद होते हैं। आज के दिन जब गली से गुजरो तो इस तरह से गुजरो कि लोगों को पता चले कि इसका कोई नुकसान हुआ है। आज दौरान इमाम मज़लूम 10 घंटे में ज़हरा के घर से 72 जनाजे निकले हैं। अजरकुमुल्लाह, मौला को गम हुसैन के सिवा किसी गम में न रुलाए। आज दौरान इमाम मज़लूम 10 घंटे में 72 जनाजे निकले हैं बीबी सैयदा ज़हरा के घर से। आज दौरान इमाम मज़लूम, जो बंदा भूखा हो उसे प्यास लगती है, कोई बंदा जख्मी हो उसे प्यास लगती है, कोई बंदा अगर किसी का एक्सीडेंट हो जाए आवाज आती है इसे पानी पिलाओ। जख्मों से चूर था ज़हरा का लाल, बीबियां देकर रोती हूँ कह रही हैं वाह गुरबता। अजरकुमुल्लाह। आज दौरान इमाम मज़लूम, कोई बंदा बेहोश हो जाए तो उसे होश में लाने के लिए पानी की जरूरत पड़ती है। मौला अब्बास की लाश पे मौला हुसैन इतने रोए कि मौला बेहोश हो गए, होश में लाने के लिए पानी नहीं था। बीबी हसरत भरी निगाहों से देख रही थी। बीबी फिजा ने कहा अली की बेटी क्या देख रही हो? बीबी रो कर कहती है पानी जो न मिलेगा ज़हरा जाई को, आंसू छिड़क छिड़क कर होश में लाऊंगी भाई को। अजरकुमुल्लाह। मौला आपको सिवाय गम में हुसैन के किसी गम में न रुलाए। आज दौरान इमाम मज़लूम, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वालों ने कत्ल किया है हुसैन को। करबला में कोई ईसाई नहीं था, कोई हिंदू नहीं था, कोई सिख नहीं था, सारे मुसलमान थे। एक ईसाई था, एक ईसाई था, वो हकीम था, हिकमत का काम जानता था। उसने देखा कि जंग हो रही है, शायद किसी को मरहम पट्टी की जरूरत पड़े, मेरे कुछ पैसे। आज दौरान इमाम मज़लूम वो करबला में मौजूद था। उसने देखा कि जंग हो रही है, सारे मारे गए हैं, एक मजलूम है जो ज़मीन पर गिरा हुआ है। सारे 9 लाख लश्कर देकर कहते कि पता नहीं हुसैन जिंदा है या मर गए हैं। अजरकुमुल्लाह। 3 घंटे तक इमाम हुसैन गश की हालत में पड़े रहे। किसी की जुर्रत नहीं हुई आगे जाकर देखते कि हुसैन जिंदा हैं या मर गए। शिमिर मलाउन ने कहा मेरे पास तरीका है, अभी पता चल जाएगा कि हुसैन जिंदा है या मर गए। उस लाइन ने कहा कि जाओ खैमों में ज़ैनब की चादर लूट लो। जब उस मलाउन ने यह कहा हुसैन ने सर उठाया कि कोई चादर न लूटे, हुसैन जिंदा है अभी। अजरकुमुल्लाह। आज दौरान इमाम मज़लूम, मौला को गम में हुसैन के सिवा किसी गम में न रुलाए। ईसाई मौजूद था। उमर बिन साद ने देखा कि ईसाई है, ईसाई को बुलाकर कहा कि तू हकीम है? कहा मैं हकीम हूँ। कहा कब तक ये हिकमत का काम करता रहेगा? मैं तुम्हें 30,000 अशरफियाँ देता हूँ। वो सामने एक मजलूम है, ये खंजर उठा के उसे कत्ल कर दे। वो ईसाई कहते हैं मैं क्यों कत्ल करूँ? तुम इतने सारे हो, वो एक मजलूम है और मैं हकीम हूँ। मैं जानता हूँ कि इतने जख्मों के बाद कोई ज्यादा देर जिंदा नहीं रह सकता, ये अपने आप मर जाएगा। उस मलाउन ने कहा कि नहीं, हम तुम्हें रकम ज्यादा देते हैं, जाओ हुसैन इब्न अली को मारो। वो आगे बढ़ा, खंजर उठाकर जब आगे बढ़ा, बीबी फिजा ने खैमे से देखा। बीबी ने कहा अली की बेटियों तेरा हुसैन नहीं बचता अब। अजरकुमुल्लाह। बीबी रोकर कहती है फिजा अब कौन मर रहे मेरे हुसैन को? का पहले तो मुसलमान थे, अब हुलिया बता रहे कोई ईसाई है। मुसलमान शायद कलमे का लिहाज कर लेते, लेकिन ये ईसाई तो नॉन मुस्लिम है, ये नहीं करेगा इजाज़त। असदरान इमाम मजलूम बीबी ने कहा कि अम्मा उस ईसाई से जाकर कहो तुम्हें अली की बेटियां बुला रही हैं। असदरान इमाम मजलूम बीबी ने बुरका पहना। बीबी फिजा उस ईसाई के करीब गई और करीब जाकर बीबी फिजा ने कहा ऐ बंदा खुदा, तू उस मजलूम को क्यों कत्ल कर रहा है? कहा मैं इक़्तिदार की लालच में कत्ल कर रहा हूँ। कहा इस मजलूम की बहनें तुम्हें खैमे में बुला रही हैं। अजदरों बड़ा गैरतमंद ईसाई था, बीबी के कहने के मुताबिक चलाया, खैमे के बाहर आकर बैठ गया। अंदर से अली की बेटी ने आवाज दी अम्मा इससे पूछ मेरे हुसैन को क्यों मारता है?
اس عیسائی نے کہا کہ میں دولت کی لالچ میں مارتا ہوں. بیوی نے آواز دی, بیبیوں اپنی ساری زیوریں دو, شاید میرا بھائی بچ جائے. اپنی ساری زیور اتار کے دو, میں اس عیسائی کو دوں, شاید میرا بھائی حسین بچ جائے. بیبیوں نے سارے زیورات اتارے, سارے زیور کو گٹھڑی بن کے بی فضا نے عیسائی کو دی. عیسائی, اس مظلوم کی بہنیں کہہ رہی ہیں یہ دولت لے لو, ہمارے بھائی حسین کو قتل نہ کرو, میرے بھائی حسین کو قتل نہ کرو. اس نے کہا نہیں, میں قتل کروں گا. علی کی بیٹی نے آواز دی, اماں اس سے کہو کہ اگر یہ دولت کم ہے تو مدینے میں میرا شوہر عبداللہ رہتا ہے, وہ بڑا رئیس ہے, کوئی غریب نہیں, وہ مدینے چلا جائے, میری پوری دولت لے لے, میرے حسین کو قتل نہ کرے. جب بھی نہیں مانا, بیوی نے آواز دے کر کہا, اماں اس سے کہے کہ اس مظلوم کی بہن کہتی ہے میں تیرے جنت کی ضمانت دیتی ہوں, میں تیرے جنت کی ضامن ہوں, میرے بھائی کو قتل نہ کر. جب اس عیسائی نے سنا کہ جنت کی ضامن, عیسائی نے چیخ کر کہا کہ یہ کوئی علی کی بیٹی ہے, جنت کی بیٹی, یہ کوئی علی کی بیٹی جو جنت کی ضامن ہے. بی بی فضا نے رو کر کہا یہ علی کی بیٹی ہے, یہ اس مظلوم حسین کی بہن ہے. عزیزان امام مظلوم وہ عیسائی رو کر مولا کی قدموں پہ گرا اور مولا کو کہا مولا مجھے جنگ کی اجازت دے. مولا نے جنگ کی اجازت دی, واپس جا کے لڑا, وہ شہید ہو گیا. عزیزان امام مظلوم بڑا ظلم ہوا ہے کربلا میں, ایسا ظلم جو کائنات میں کبھی نہیں ہوئی. زخموں سے چور تھا زہرا کا لال, کسی نے پتھر مارا, کسی نے نیزہ مارا, کسی نے تلوار ماری, کسی نے تیر مارا. جب کسی کے پاس کچھ نہیں تھا گرم ریت اٹھا اٹھا کر مارتے رہے, غریب آواز دے کر کہتے رہے میرا قصور کیا ہے. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. عزیزان امام مظلوم شمر ملاؤن آگے بڑھا, خنجر لے کر 8 ضربیں ماری. جب شمر ملاؤن نے 8 ضربے کے بعد شمر ملاؤن کہتا ہے کہ میں نے دیکھا حسین کے لب گویا ہوئے, حسین لبوں سے کچھ کہہ رہے تھے. شمر ملاؤن لین کہتا میں نے سوچا کہ شاید مجھے بد دعا دے رہے ہیں. جب میں کان امام حسین کے منہ کے قریب لایا تب حسین کے لبوں سے ایک ہی آواز تھا, واہ حجابا, واہ غربتا, واہ مصیبتا. عزیزان امام مظلوم مولا آپ کو غم حسین کے سوا کسی غم میں نہ رلائے. امام حسین کی شہادت کسی بشر میں طاقت نہیں پڑھ سکے. امام حسین کی شہادت پڑھیں گے اس کا 12واں بیٹا امام زمان علیہ السلام جو پردہ غیبت میں خون رو رہے ہیں. عزیزان امام مظلوم میں ایک ہی فکرہ کہوں گا, جس کو رونا ہے بی بی سے خیرات مانگنی ہے وہ اپنی جھولیاں پھیلائے. میں ایک فکرہ کہتا ہوں, عزیزان امام مظلوم جب اس ملاؤن نے پہلی خنجر ماری آدم نے کربلا چھوڑی, اس نے دوسرا خنجر مارا نوح نے کربلا چھوڑا, اس نے تیسری خنجر ماری ابراہیم نے کربلا چھوڑا, جب اس نے 11ویں ضرب ماری رسول خدا نے کربلا چھوڑا. علی تو جان تیرا حسین جانے. جب 12ویں ضرب ماری علی نے کہا زہرا تو جان تیرا حسین جانے. جب 13 ضرب ماری تبھی بھی زہرا نے کہا زینب تو جان تیرا بھائی جانے. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. میرے کریم اللہ محمد و آل محمد کے صدقے ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرما. میرے کریم اللہ محمد و آل محمد کے صدقے ہمارے آنسوؤں میں اتنا خلوص عطا فرما کہ سیدہ زہرا کی رومال میں محفوظ ہو جائیں. میرے کریم اللہ محمد و آل محمد کے صدقے جتنے بھی ماتمدار عزادار تشریف فرما ہیں مولا ان کی دعاؤں کو قبول فرما. میرے کریم اللہ محمد و آل محمد کے صدقے جو مومنین حضرات بیمار ہیں آج کے بابرکت دن کے صدقے, اہل بیت علیہ السلام کی مظلومیت کے صدقے مولا ان کی نیک دلی حاجات پورے فرما. جو بیمار صحت کاملہ واجلہ عطا فرما, جو بے اولاد ہیں اولاد نرینہ عطا فرما. جتنے بھی مسلمان بھائی تشریف فرمائے مولا سب کی نیک دینی و دنیاوی حاجات پوری فرما. ان کی اولادوں کو زندگی عطا فرما, غم حسین میں شریک ہونے کی توفیق عطا فرما. میرے کریم اللہ محمد و آل محمد کے صدقے میرے مرشد نسیم سرکار کی زندگی دراز فرما. میرے کریم اللہ محمد و آل محمد کے صدقے میرے مرشد پاک کے گھر میں جو بیماریاں ہیں مولا دور فرما, صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما. میرے کریم اللہ محمد و آل محمد کے صدقے جو دعائیں دلوں میں رہ گئی ہیں مولا منہ تک نہیں آ سکی, آپ بہتر جانتے ہیں مولا ان دعاؤں کو قبول و منظور فرما. میرے کریم اللہ محمد و آل محمد کے صدقے ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما. میرے کریم اللہ محمد و آل محمد کے صدقے
جو مومنین حضرات اپنے بچیوں کی رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، مولا آج کے بابرکت دن کے صدقے ان کو ان عظیم فریضے سے سبق دوش ہونے کی توفیق عطا فرما۔ میرے کریم مولا محمد و آل محمد کے صدقے جو مومنین حضرات بے گناہ قید ہے، مولا امام سجاد کی قید کے صدقے ان کی رہائی عطا فرما۔ جو مومنین حضرات حج و زیارات پہ گئے ہوئے ہیں، مولا ان کی سفر بے خطر فرما۔ میرے کریم مولا محمد و آل محمد کے صدقے میرے پردے دار بہنوں اور ماؤں کی پردے سلامت فرما۔ میرے کریم مولا محمد و آل محمد کے صدقے ان کی نیک حاجات پوری فرما۔ میرے کریم مولا محمد و آل محمد کے صدقے بالخصوص ہماری پہلی اور آخری دعا ہمارے حقیقی وارث امام زمان علیہ السلام کا جلد ظہور فرما۔ ہمیں اپنے مولا کی جلد زیارت نصیب فرما۔ ہمیں اپنے مولا کے لشکر کا ایک مخلص سپاہی بننے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ھذہ الساعۃ وفی کل ساعہ ولی و حافظ و قائد و ناصر و دلیل و عینہ حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا۔ یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔ لنگر جو